दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे शौहरों के बारे में जो अपनी बीवियों को खर्चा नहीं देते। ऐसे लोगों के बारे में हमारे नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, और साथ में हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि अगर कोई शौहर अपनी बीवी को खर्चा नहीं देता तो फिर बीवी को क्या करना चाहिए। इसके बारे में अल्लाह के नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इसलिए दोस्तों, ये वीडियो हर मियाँ बीवी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखें और हो सके तो अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर कर दें। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको मालूम है कि एक औरत अपने घर वालों को, अपने माँ बाप को, अपने भाई बहन को, सबको छोड़कर आपके पास अपनी ज़िंदगी बसाने के लिए आती है। उसके बाद ये आपकी ज़िम्मेदारी हो जाती है कि आप उसका अच्छी तरह से ख्याल रखें और उसकी हर ज़रूरतों को पूरा करने की कोशिश करें, क्योंकि आपकी बीवी का भी ये दिल करता है कि वो भी अपनी ज़रूरतों का सामान ख़रीदे, अपने रिश्तेदारों को तोहफ़ा वगैरह दे, सदका खैरात करे और अपनी हर ज़रूरतों को वो पूरा करे। मगर दोस्तों, बहुत से लोग क्या करते हैं कि वो घर का सारा सामान तो लाकर दे देते हैं, मगर अपनी बीवी को किसी भी तरह का कोई ख़र्चा नहीं देते। ऐसे लोग क्या करते हैं कि वो सारी कमाई अपने घर वालों के हाथों में ही थमा देते हैं, मगर अपनी बीवी को खर्चे के तौर पर कुछ भी नहीं देते। जब बीवी खर्च के बारे में बोलती है तो बोलते हैं कि वो खुद ही उसका सामान लाकर दे देंगे। ऐसा करना सही नहीं है। अब दोस्तों, सवाल ये उठता है कि अगर कोई शौहर अपनी बीवी को किसी भी तरह का कोई खर्चा ना दे तो ऐसे में बीवी को क्या करना चाहिए। इसके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। दोस्तों, एक मर्तबा अबू सुफियान की बीवी हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अल्लाह के नबी से एक मसला पूछने लगी। अबू सुफियान की बीवी ने आपसे अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरा शौहर बिल्कुल एक बख़ील आदमी है, यानी कि मेरा शौहर बहुत ही कंजूस आदमी है। वो मुझे किसी भी तरह का कोई ख़र्चा नहीं देता। क्या मैं उसको बताए बग़ैर उसके माल में से कुछ हिस्सा निकाल लूँ, यानी उसको बताए बग़ैर मैं कुछ ले लूँ तो ये मेरे लिए जायज़ होगा। तो ये सुनकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर आपका शौहर बख़ील है और वो आपकी ज़रूरियात को पूरी नहीं करता तो आप उसको बताए बग़ैर उसके माल में से ले सकती हैं और अपनी बुनियादी ज़रूरियात को पूरी कर सकती हैं। दोस्तों, मुस्लिम शरीफ की एक हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दीनार वो है जो तुमने अल्लाह की राह में ख़र्च की, एक दीनार वो है जिसके ज़रिए तुमने किसी ग़ुलाम को आज़ाद किया, और एक दीनार वो है जो तुमने किसी गरीब या मिस्कीन को सदक़े के तौर पर दिया, और एक दीनार वो है जो तुमने अपनी बीवी पर खर्च किया। इनमें सबसे ज़्यादा सवाब उस दीनार का होगा जिस दीनार को तुमने अपनी बीवी बच्चों पर खर्च किया। दोस्तों, जो लोग अपनी बीवियों को खर्चा नहीं देते हैं, ऐसे लोगों को ये सोचना चाहिए कि अगर कभी किसी वजह से आपकी बीवी को कुछ पैसों की सख्त ज़रूरत पड़ जाए और उस वक्त उसके पास एक भी पैसा मौजूद ना हो, तो क्या ये बीवी के साथ ज़्यादती नहीं होगी। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, आप अपनी बीवी का ख़र्चा बांध दें, यानी कि आप अपने आमदनी के हिसाब से और अपनी बीवी के ज़रूरियात के हिसाब से उसके महीने का ख़र्चा फ़िक्स कर दें, और उसके बाद आप हर महीने अपनी बीवी को उसका ख़र्चा देते रहें जो आपको मुनासिब लगे, ताकि आपकी बीवी अपनी ज़रूरियात की चीज़ों पर ख़र्च कर सके। उसके बाद आप अपनी बीवी से उन पैसों का हिसाब भी ना लें, चाहे वो उन पैसों को अपने ऊपर खर्च करे या फिर चाहे वो उन पैसों का सदका खैरात करे। दोस्तों, इस बात को भी आप याद रखें कि बीवी पर खर्च करने से शौहर की मग़फ़िरत भी होती है। एक हदीस शरीफ में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अपनी बीवी पर खर्च का बंदोबस्त करता है तो ऐसे शख्स को क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला गनी कर देगा और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ जन्नत में दाखिल करेगा। मगर दोस्तों, इन सब के बावजूद भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने बीवियों को बिल्कुल भी खर्चा नहीं देते। ऐसा करना बिल्कुल भी सही नहीं है। बीवी की ज़ाती खर्च का बंदोबस्त करना हर शौहर पर फ़र्ज़ है, और हर शौहर की ये ज़िम्मेदारी भी है कि वो अपनी बीवी को ज़ाती खर्चा दे, ताकि बीवी को अपनी ज़ाती ज़रूरियात पूरी करने में किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। बीवी को अपनी आमदनी के हिसाब से जेब खर्चा ज़रूर देना चाहिए, और साथ में उसको ये छूट भी देनी चाहिए कि वो उन पैसों को जहाँ उनका दिल चाहे वहाँ वो खर्च करे, यानी कि उन पैसों का हिसाब भी ना लें।
ہمارے پیارے نبی حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مرد کا بہترین صدقہ وہ ہے جو وہ اپنی بیوی پر، اپنے بچوں پر اور اپنے بوڑھے ماں باپ پر خرچ کرتا ہے۔ جس دولت کو تم اپنے گھر والوں پر خرچ کرو گے تو اس کا ثواب تم آخرت میں پاؤ گے۔ دوستو، اسی طرح سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی فرمایا ہے کہ 3 طرح کے مرد ایسے ہیں، 3 طرح کے شوہر ایسے ہیں جن کے ساتھ بیوی کا زندگی گزارنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگ اپنے ساتھ ساتھ اپنے سے جڑے لوگ جیسے کہ بیوی، بچوں کو بھی ہمیشہ پریشانی میں ڈالتے ہیں۔ تو یہ ہیں وہ 3 مرد جن میں یہ 3 خامیاں یعنی کہ یہ 3 برائیاں موجود ہوتی ہیں۔ ایسے لوگوں کے ساتھ بیوی کا زندگی گزارنا دشوار ہو جاتا ہے۔ پہلی بات، جو مرد نامحرم کو گندی نگاہوں سے دیکھتا ہے، یعنی کہ ایسا شوہر جو پرائی عورتوں پر نگاہ ڈالتا ہے، جس کے دل میں غیر محرم کے لیے گندگی بھری پڑی ہوتی ہے، ایسے شوہر کے ساتھ بیوی کا زندگی گزارنا مشکل ہو جاتا ہے۔ دوسری بات، ایسا شوہر جو اپنی بیوی بچوں کی ضروریات کو پورا نہیں کرتا، یعنی کہ ایسا شوہر جو اپنے بیوی بچوں کا خیال نہیں رکھتا ہے، ان کو ان کی بنیادی ضرورتوں کے لیے خرچہ نہیں دیتا ہے۔ اور تیسری بات، ایسا شوہر جو بات بات پر جھوٹ بولتا ہے، غیبت کرتا ہے۔ ایسے مرد کے ساتھ میں زندگی گزارنا بیوی کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ایسے مردوں کو نیک ہدایت دے اور اپنے بیوی بچوں کی جائز خواہشوں کو پوری کرنے کی انہیں توفیق عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ اب دوستو، کچھ لوگ بولتے ہیں کہ ہماری بیوی خراب ہے، وہ پرائی مردوں سے ناجائز رشتہ رکھتی ہے، غیر محرم مردوں سے رشتہ بناتی ہے، اور ہم نے اپنی آنکھوں سے اس کو زنا کرتے ہوئے بھی دیکھ لیا ہے، اب ہم کیا کریں؟ تو دوستو، ایسے مردوں کے بارے میں ہمارے نبی حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر آپ کی بیوی خراب ہے، بدکار ہے، پھر بھی آپ اس کو معاشرے میں ذلیل کرنے کی کوشش نہ کریں، اس کو لوگوں میں بے عزت نہ کیا جائے، بلکہ ایسی عورت کو آپ فوراً طلاق دے دیں اور خود کو ایسی عورت سے آپ الگ کر لیں۔ تو دوستو، اگر آپ کی بیوی غیر لوگوں سے رشتہ رکھتی ہے اور یہاں تک کہ آپ نے اس کو اپنی آنکھوں سے زنا کرتے ہوئے بھی دیکھ لیا ہے، تو آپ فوراً ایسی عورت کو طلاق دے دیں اور اس سے الگ ہو جائیں، مگر اس کے راز کو فاش نہ کریں، اس کو معاشرے میں، سماج میں جلیل نہ کریں، بس ایسی عورت کو طلاق دے کر اس کو چھوڑ دیں۔ اس کے بعد اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ بھائی کیا معاملہ ہو گیا، تو آپ بول دیں کہ بس ہماری آپس میں بنی نہیں، اس وجہ سے ہم الگ ہو گئے۔ اور عورتیں بھی اس بات کو یاد رکھیں، اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے دوسرے مردوں سے میل جول رکھنا، ان سے ناجائز رشتہ رکھنا اسلام میں بہت بڑا گناہ ہے، یہ بہت بڑا جرم ہے، اور اس کی سزا بھی بہت بھیانک ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں کو اس دنیا میں بھی سزا دے گا اور آخرت میں بھی اس گناہ کی سخت سزا ملے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ایسی عورتوں کو نیک ہدایت دے جو اپنے شوہروں کے ہوتے ہوئے بھی غیر مردوں سے تعلقات رکھتی ہیں، غیر مردوں سے ناجائز رشتہ بنائے رکھتی ہیں۔ اللہ پاک انہیں سیدھے راستے پہ چلائے، آمین ثم آمین۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرتے ہوئے ہمارے چینل تحصیل علم کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا، تاکہ اسی طرح کے ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو چلیے دوستو، پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔